दहशत गर्दों से कोई बात नहीं होगी, तालिबान रजीम को वाज़े कर दिया। दहशत को खत्म करें कैसे, ये आपका काम है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की सहाफियों को ब्रीफिंग, जिसमें उन्होंने कहा पाक अफगान झड़पों में 206 फौजी अफगान तालिबान और 112 खवारिज मारे गए। अफगान तालिबान को पाकिस्तान का रिस्पांस फौरी और मुअस्सर था, वही नताइज निकले जो हम चाहते थे। तालिबान रजीम दहशत गर्दों की सहूलत कारी करते हैं। TTP अफगान तालिबान की शाख है। अफगानिस्तान से जुड़े मामलात का हल सिर्फ वो हुकूमत है जो अवाम की नुमाइंदा हो। दहशत गर्दों से कोई बात नहीं होगी। अगर आपके दिल में अफगानिस्तान के लिए मोहब्बत जाग रही है तो वहीं चले जाएं। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की ब्रीफिंग, कहा सियासी लोग कहते हैं ऑपरेशन नहीं होने देंगे, फौज सियासत में नहीं उलझना चाहती, दूर रखा जाए। गवर्नर राज से मुतालिक फैसले का इदारा इख्तियार हुकूमत के पास है। शाहिद हमीद हमारे साथ मौजूद हैं, मजीद तफसील उनसे जान लेते हैं। जी शाहिद, बताइएगा मजीद क्या कहा गया? जी देखिए, आज बड़ी जामे किस्म की उन्होंने ब्रीफिंग दी साथियों को, और उसमें उन्होंने 2025 के जो आदाद शुमार हमें बताए वो काउंटर टेररिज्म के हवाले से 62,000 से जायद इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुए, जिसमें 1667 दहशतगर्द इसमें मारे गए और इसमें 128 अफगान खवारिज भी शामिल थे। और इसमें सिविलियंस, आर्मी और पुलिस के 599 जो एहलकार और जो सिविलियंस है वो शहीद हुए। इसमें यकीनन उन्होंने इंडिया को बड़ा वाज़ेह अंदाज में पैगाम दिया कि उसने पहले भी उसे मुंह की खानी पड़ी है, और अगर वो दोबारा फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी कर रहा है और समंदर के जरिए, तो भले वो समंदर के जरिए आता है, फिजा के जरिए या जमीनी रास्ते से, उसे भरपूर जवाब दिया जाएगा और पहले की तरह उसे मामलात को भुगतना पड़ेगा। साथ साथ में उन्होंने अफगानिस्तान के हवाले से बात कही और उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान और दहशतगर्द पाकिस्तान के हवाले करे, जो यहाँ के दहशतगर्द वहाँ मौजूद है, ताकि उनके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जा सके। ये एक बड़ा वाज़ेह पैगाम था उनके लिए। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जो लोग ऑपरेशन की मुखालफत कर रहे हैं वो अफगानिस्तान चले जाएं। इसमें एक और अहम इशू चिराग के हवाले से उन्होंने कहा कि चिराग में पोस्ट की काश की जा रही है, जो कि बुनियादी तौर पर दहशत गर्दों और मकामी आबादी का है, साथ में जो पॉलिटिकल लीडरशिप है वो उन्हें सरपरस्ती कर रही है, जिसके नतीजे में ये मामला चल रहे हैं और ये पैसा दहशतगर्दी में इस्तेमाल हो रहा है। आज की जो ब्रीफिंग थी उसमें उन्होंने तमाम तर जो इशू हैं और उसमें खसूसी तौर पर उन्होंने दुआ और टूके जारी मुज़ाकरात के हवाले से भी सूरत क्लियर की, और उन्होंने कहा कि मज़कूरा मुज़ाकरात में हमने सिर्फ एक ही बात कही है अफगानिस्तान से कि दहशतगर्द हमारे हवाले करें। जी, ब्यूरो चीफ पेशावर शाहिद हमीद हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया आपका। कौमी असम्बली का इजलास 5 नवंबर को तलब करने का फैसला कर लिया गया। वजारत पार्लिमानी उमूर ने समरी वज़ीर आज़म को भिजवा दी। शेड्यूल के मुताबिक कौमी असम्बली का इजलास 27 अक्टूबर को होना था। मालियाती उमूर से मुतालिक अहम ऑर्डिनेंस की वजह से इजलास रीशेड्यूल किया गया है। हुकूमत ने 27वीं तरमीम की मंजूरी के लिए पीपल्स पार्टी से ताउन मांग किया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने मुजवजा तरमीम की तफसीलात जारी कर दी। एक्स पर बयान में कहा, तरमीम में आईनी अदालत का क़याम, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स की बहाली और जजेस के तबादले का इख्तियार शामिल है। पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास 6 नवंबर को तलब। मुस्लिम लीग नून ने 27वीं आईनी तरमीम के लिए पीपल्स पार्टी से हिमायत मांग ली। बिलावल भुट्टो जरदारी ने तस्दीक कर दी। 27वीं आईनी तरमीम में क्या कुछ शामिल है ये भी बता दिया। समाजी राब्तों के प्लेटफॉर्म एक्स पर जारी अपने बयान में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में मुस्लिम लीग नून के वफ़द ने सदर जरदारी और उनसे मुलाकात की थी। उन्होंने बताया कि वज़ीर आज़म ने पीपल्स पार्टी से 27वीं तरमीम की हिमायत की दरख्वास्त की। तरमीम में आईनी अदालत का क़याम, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स की बहाली और जजेस के तबादले का इख्तियार शामिल हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने मजीद बताया, NFC में सूबाई हिस्से का तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म करना भी 27वीं तरमीम में शामिल है। तजावीज़ में आर्टिकल 243 में तरमीम, तालीम और आबादी की मनसूबाबंदी, विफाक में वापसी की तरमीम भी शामिल है। बिलावल भुट्टो ने अपने बयान में बताया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास 6 नवंबर को सदर पाकिस्तान की दोहा से वापसी पर तलब किया गया है, ताकि पार्टी पॉलिसी का फैसला किया जा सके। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की आला सतह की क़यादत के दरमियान मुलाकात गुज़िश्ता हफ्ते ऐवान सदर में हुई थी, जो 2 घंटे जारी रही थी। वक़ास अहमद, एक्सप्रेस न्यूज़,
اسلام آباد۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا پاکستان، چین، روس پر جوہری تجربے کا الزام۔ ایک انٹرویو میں کہا، یہ ملک زیر زمین تجربے کرتے ہیں مگر بتاتے نہیں۔ امریکہ بھی جوہری تجربے کرے گا کیونکہ دوسرے ممالک تجربات کرتے ہیں۔ گزشتہ ہفتے صدر ٹرمپ نے امریکہ کی وزارت جنگ کو جوہری تجربوں کی تیاری شروع کرنے کا حکم دیا تھا۔ اسرائیل کی جانب سے غزہ جنگ بندی کی سنگین خلاف ورزیاں، صورتحال پر عرب اور اسلامی ممالک کے وزرائے خارجہ کا اجلاس آج استنبول میں ہوگا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اجلاس میں شرکت کے لیے استنبول پہنچ گئے۔ پاکستان کا غزہ میں استحکام فورس تعینات کرنے کا مطالبہ۔ اسرائیل کی جانب سے غزہ جنگ بندی کی سنگین خلاف ورزیاں، صورتحال پر عرب اور اسلامی ممالک کے وزرائے خارجہ کا اجلاس آج استنبول میں ہوگا۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں، ملک میں معاشی استحکام آ گیا۔ پائیدار معاشی استحکام کے لیے بنیادی اصلاحات ناگزیر ہیں۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا کہنا ہے، ہمارا ہدف پائیدار معاشی استحکام یقینی بنانا ہے۔ پینشن اصلاحات اور رائٹ سائزنگ بھی بنیادی اصلاحات کا حصہ ہے۔ پالیسی ریٹ میں بھی کمی سے معیشت پر مثبت اثرات مرتب ہوئے۔ 24 نومبر احتجاج کیس میں پیش رفت، علیمہ خان کے 30 بینک اکاؤنٹس منجمد۔ رپورٹ جمع نہ کرانے پر 5 بینکوں کو بھی شوکاز نوٹس جاری۔ بینکوں کو ٹرسٹی اکاؤنٹس بھی منجمد کرنے کے احکامات جاری۔ عدالت نے 7ویں بار علیمہ خان کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے ہیں۔ کراچی سٹی کورٹ میں نوجوان عرفان کو پولیس تشدد سے ہلاکت کا کیس، ملزمان کا 5 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ 8 نومبر کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم۔ وکیل نے بتایا، عرفان کے جسم کے دیگر حصوں پر تشدد کیا گیا۔ کراچی بلدیہ ٹاؤن میں پولیس اہلکاروں نے سپر سٹور ملازم کو بے ایمانہ تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ سوشل میڈیا پر ویڈیو وائرل ہے۔ وائرل ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے، پارکنگ سے منع کرنے پر پولیس اہلکاروں نے سٹور کے ملازم پر حملہ کیا۔ 3 موٹر سائیکلوں پر سوار 6 اہلکاروں نے ملازم کو گھیر کر مارا پیٹا۔ واقعے کے دوران پولیس اہلکاروں نے بدتمیزی کی اور دھمکیاں دی۔ اس ویڈیو پر شہریوں کا کہنا ہے، پولیس کا شہریوں پر ظلم ناقابل برداشت ہے۔ ایس ایس پی کیماڑی فیضان علی کے مطابق سپر سٹور کے ملازم پر تشدد کرنے والے 4 پولیس اہلکاروں کو کوارٹر گارڈ کر دیا گیا ہے، جبکہ یہ پولیس اہلکار سعید آباد تھانے میں تعینات ہیں۔ ویلکم بیک۔ 4 سے 5 نومبر کے دوران پنجاب کے بیشتر اسلامی بارشیں متوقع ہیں۔ پی ڈی اے میں پنجاب کے مطابق لاہور، راولپنڈی، گوجرانوالہ، سیالکوٹ میں ناروار بارشوں کا امکان ہے، جبکہ مری گلیات، جہلم، اٹک، سرگودا، خوشاب اور تلہ گنگ میں بھی بارشیں متوقع ہیں۔ این ڈی ایم اے کا کہنا ہے 3-4 نومبر کو چترال، دیر، مالاکنڈ، ایبٹ آباد، مندسہرہ میں ہلکی بارش کا امکان ہے۔ کراچی میں وفاقی جامعات کے کیمپس کھولنے کا منصوبہ فائلوں میں دبا دیا گیا۔ وفاقی بیوروکریسی کی جانب سے معاملے پر 1.5 سال میں کوئی پیش رفت سامنے نہ آئی۔ وفاقی وزیر تعلیم اور ایم کیو ایم کے رہنما ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے جون 2024 میں منصوبے کا اعلان کیا تھا۔ نیشنل کالج آف آرٹس، انسٹیٹیوٹ آف فیشن ڈیزائننگ اور نیشنل سکلز یونیورسٹی کے کیمپسز کھولے جانے تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا ہے کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کو بنیادی تعلیم کا حصہ بنانا حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے۔ مریم نواز سے گوگل فار ایجوکیشن اور ٹیک ویلی کے اعلیٰ سطح کے وفد نے ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ کو پنجاب میں کروم بک کے قیام اور اس میں انسٹال کیے جانے والے جدید سافٹ ویئرز کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ وفد نے بتایا، گوگل کروم بک میں 3 اہم سافٹ ویئر انسٹال کیے جائیں گے۔ وفد نے وزیر اعلیٰ کے ویژن کو سراہا اور کہا کہ پنجاب میں انفارمیشن ٹیکنالوجی کو جدید تعلیم کے فروغ کے لیے اقدامات متاثر کن ہیں۔ مریم نواز نے کہا، حکومت پنجاب صوبے کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا ہب بنانے کے لیے بھرپور اقدامات کرے گی۔ معدومیت کے خطرے سے دوچار ہم بیک ویل کے ایک بڑے گروہ کو گوادر میں دیکھا گیا ہے۔ ماہی گیروں کے گروپ نے 6 سے زائد عربی ویل کے گروہ کو دیکھا، جو گوادر کے پہاڑ سے تقریباً 11 ناٹیکل میل جنوب میں سمندری پانیوں میں موجود تھیں۔ ویلز کی مغرب سے مشرق کی طرف ہجرت کرتے ہوئے دیکھا گیا۔ گزشتہ ہفتے پروڈوس ویل ایک گروپ کے گوادر سے اطلاع ملی تھی، جو کہ بلوچستان کے ساحل کے حیاتیاتی تنوع کے صلاحیت کی نشاندہی کرتے ہیں۔ تکنیکی مشیر WWF پاکستان محمد معظم خان کے مطابق ہم بیک ویل بلین ویلز کی ایک قسم ہے، جو کہ یمن اور سری لنکا کے درمیان بحیرہ عرب میں پائی جاتی ہے۔ بھارت نے تقریباً 25 سال بعد تاجکستان میں قائم اپنا آیانی ایئر بیس خالی کر دیا ہے۔ یہ بھارت کا بیرون ملک واحد فوجی اڈہ تھا۔
भारत को वसी एशिया में अपनी वाहिद बैरून मुल्क मौजूदगी से पसपाई इख्तियार करना पड़ी है। ताजिकिस्तान ने भारतीय फौज को दुशंबे के करीब वाक़ आयानी एयरबेस इस्तेमाल करने की इजाज़त वापस ले ली है। नई दिल्ली ने ताजिकिस्तान में अपनी इस मौजूदगी को स्ट्रेटेजिक कामयाबी करार दिया था। अब इस अड्डे का मुकम्मल कंट्रोल रूसी अफवाज ने संभाल लिया है, जबकि भारत के तमाम एहलकार और सामान पहले ही वापस बुला लिए गए थे। भारतीय मीडिया का दावा है कि ताजिक हुकूमत को रूस और चीन की जानिब से सख्त दबाव का सामना है। इसके साथ न्यूज़ स्टूडियो पर वक्त आप देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज़।